अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं नागू वाले किले में अपने सिपाहियों पर यूनानी आग बरसते हुए देखकर बाली बे और शामिल हक के बक्के रह जाते हैं। उनके सिपाही हर तरफ से आग की लपेट में होते हैं। ये देखकर शामिल बे कहते हैं, मेरे भाइयों। उन्हें जलता हुआ देखकर योरगो, द्रावेन और सुलेमान बहुत खुश होते हैं। उनके अगले मंसूबे को जांचते हुए बाली बे एकदम से कहते हैं, डालें उठाओ। शामिल बे, फसीले तुम संभालो और मैदान में। ये कहते साथ ही वो डालें लेकर आगे बढ़ते हैं। बुलंदी पर से तीर तो बरस रहे होते हैं मगर वो जवाबी वार भी भरपूर अंदाज में करते हैं। आगे बढ़ते हुए शामिल बे काफरों को काटते ही चले जाते हैं। हिसार से बाली बे यूनानी आग बरसाने वाले सिपाहियों को मौत के घाट उतार देते हैं। बुलंदी पर से तीर बरसाने वालों पर कुछ अकंजे हमलावर होते हैं और एक बजंतनी तीरंदाज को बुलंदी पर से साथ नीचे ले आता है। तीर रुकने पर शामिल भी अपने सिपाहियों के साथ आगे बढ़ते हैं और उस सब काफरों पे टूट पड़ते हैं। जो भी काफिर उनके सामने आता है उसे बुलंदी पर से नीचे गिरा दिया जाता है। दीवारों पर भी अकंजे हावी होते हुए दिखाई देते हैं। शामिल भी आगे बढ़ते हैं और काफरों का सफाया करते ही चले जाते हैं। नीचे सैन में बाली बे यूनानी आग के पास खड़े सब बजंतनी सिपाहियों को जहन्नुम वासिल कर देते हैं। दीवारों पर से भी अपना कब्जा हटते हुए देखकर योरगो, द्रावेन और सुलेमान बहुत परेशान हो जाते हैं। योरगो कहता है, द्रावेन चलो किला गिरने वाला है। द्रावेन ताजादन दस्ते को आगे लड़ने का हुक्म देता है और योरगो से पूछता है, बारूद कहाँ है? तो योरगो कहता है, मेरे साथ आओ जल्दी। यह सुनते साथ ही वो दोनों योरगो के पीछे निकल पड़ते हैं। सैन में भी अकंजी अपनी पेशकदमी जारी रखते हैं। असफंदिया रोगलों में दोगान इदरीस के पास जाता है और उससे पूछता है, ज़ैनल कहाँ है? क्या वो आराम कर रहा है? तो इदरीस कहता है, थोड़ी देर पहले उन्होंने सुल्तान के बारे में पूछा कि वो महल में है या नहीं, फिर वो जल्दी में चले गए। यह सुन के दोगान कहता है, ओह ज़ैनल, फिर क्या कर रही हो? ये कहते साथ ही दोगान जल्दी में आगे बढ़ता है। उधर बाली बे हिसार से निकलते हैं और सामने आने वाले बजंतनी सिपाही के पेट में तलवार घुसा देते हैं। उनकी देखा देखी उनके सिपाही भी बजंतनियों पे चढ़ दौड़ते हैं। हर तरफ बजंतनी कटते मरते चले जाते हैं। जुल्म का बदला तलवारों से लिया जा रहा होता है। द्रावेन, योरगो और सुलेमान आसपास दिखाई नहीं दे रहे होते। बुलंदी पर भी बजंतनी सिपाही मुसलसल यूनानी आग बरसा रहे होते हैं, जिससे शामिल बे और उनके साथियों की पेशकदमी रुक जाती है। मगर हम देखते हैं कि शाहान और कचोर रस्सियों के जरिए बजंतनी सिपाहियों के पीछे जा पहुंचते हैं। शाहान एकदम से डंडा उठाता है और बजंतनी सिपाही को दे मारता है, मगर बजंतनी सिपाही को कुछ नहीं होता। वो पलटता है। मौत शाहान के सर पे मंडला रही होती है कि शामिल एकदम से तीर छोड़ देता है। सिपाही को मरता हुआ देखकर शाहान हाथ उठा के दुआ मांगता है और शुक्र अदा करता है। अगले लम्हे शामिल भी दीगर सिपाहियों पे भी चढ़ दौड़ते हैं और फिर शाहान को देखने लग जाते हैं। सहन में लड़ते हुए अकंजियों का गुस्सा सारी हदें पार कर देता है। वो बजंतनी सिपाहियों को मारते नहीं बल्कि कुचलते हैं। बाली बे एक साथ कईयों को जहन्नुम वासिल कर देते हैं। मुस्तफा की लड़ाई भी देखने लायक होती है। इधर ज़ैनल बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा होता है कि दीवार के पीछे खड़ा विलाद उससे कहता है, कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी में ज़ैनल आगा? ज़ैनल उससे कहता है, गद्दारी को बेनकाब करने। विलाद पूछता है, कैसी गद्दारी? जवाब में ज़ैनल कहता है, तुम्हारी गद्दारी विलाद। मुझे शुरू से मालूम था कि महमूद पाशा पर कातलाना हमला करने वाले तुम हो। विलाद कहता है, मैं गद्दारी नहीं करता ज़ैनल आगा। जवाबन ज़ैनल कहता है, तुम्हारी शैतानी चालें मुझ पर नहीं चलेंगी विलाद। वो कमांदार मेरे पास हैं जिनसे तुमने जबरदस्ती झूठी गवाही दिलवाई थी, उन्होंने सच बता दिया है। यह सुन के विलाद को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है, सिर्फ एक सच्चाई है ज़ैनल आगा और वो है वफादारी। ये कहते साथ ही विलाद ज़ैनल का गला काट डालता है। वो एकदम उसे दीवार के साथ बिठाता है, अपना खंजर छुपाता है और उसकी तलवार नीचे गिरा देता है। इसलिए मैं दोगान वहां पहुंचता है और यह मंजर देखकर उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। वो ज़ैनल कहता हुआ उसके पास आता है और कहता है, हौसला रखो मेरे भाई, हौसला रखो, हौसला मत छोड़ना। विलाद के ठिकाने पर उसके सिपाही अकंजियों को शहीद कर रहे होते हैं कि इसलिए में बहादुर पाशा भागता भागता वहां पहुंचता है, मगर इदरीस समेत सब अकंजी मारे जा चुके होते हैं। बहादुर पाशा चिल्लाते हुए कहता है, तलवारें नीचे रखो। यह सुनते साथ ही विलाद के सिपाही तलवारें छोड़ देते हैं और एक सिपाही कहता है, इन्होंने छापा मारा बहादुर पाशा, हमने अपना दिफा किया, हमारे पास और कोई चारा नहीं था। बहादुर पाशा पूछता है, इन्होंने तुम पर हमला क्यों किया? जवाबन सिपाही कहता है, एक खत जो इन तक पहुंचना था हमारे हाथ लग गया, यहाँ तक हमारा पीछा किया गया। वो खत लेना चाहते थे। बहादुर पाशा आसपास देखता है और कहता है, लाशें उठाओ और इन्हें दोगान तक पहुंचा दो। उधर दोगान चिल्लाते हुए मुसलसल ज़ैनल से कह रहा होता है, हौसला रखो मेरे भाई, हौसला रखो। मजीद जानिसरी सिपाही भी वहां आ जाते हैं, मगर ज़ैनल कुछ कह नहीं पाता और उसकी सांसें थम जाती हैं। ये देखकर दोगान चिल्ला उठता है, फिर विलाद की जानिब देखते हुए कहता है, कमीने। तो विलाद उससे कहता है, मेरी बात सुनो दोगान आगा। दोगान उससे कहता है, तुमने हमारी जान ली, हमारा खून बहाया, मैं तुम्हारी क्या सुनूं? ये कहते साथ ही वो विलाद को दबोच लेता है। तो विलाद कहता है, ज़ैनल एक गद्दार था, मैंने गद्दारी को साफ कर दिया, पुरसकून हो जाओ दोगान आगा। दोगान कहता है, असल गद्दार तुम हो। पीछे से सिपाही कहते हैं, हम ज़ैनल का बदला लेंगे, ज़ैनल का बदला लेंगे। दोगान तलवार का रुख विलाद की जानिब करता है, खुद को बहुत मुश्किल से रोकता है और कहता है, सुल्तान करेंगे फैसला, इसका फैसला सुल्तान करेंगे, ले आओ इसे। ये कहते साथ ही दोगान आगे बढ़ जाता है और सिपाही विलाद को लेकर उसके पीछे जाते हैं। और नाजरीन, इस तरह विलाद की गद्दारी की बींट एक और बेहतरीन आगाज चढ़ जाता है। नागू वाले किले से काफरों का सफाया कर दिया गया होता है। किले
قلعے پر اکنجی پرچم لہرا رہے ہوتے ہیں، ہر طرف کافروں کی لاشیں پڑی ہوتی ہیں، بہت سے شہداء کی بھی لاشیں دکھائی دیتی ہیں۔ بالی بے آگے بڑھتے ہوئے شاہان اور کچھ اور کو دیکھ کر کہتے ہیں ان کا یہاں کیا کام ہے؟ وہ شاہان کو آواز دیتے ہیں تو شاہان بھاگ جاتا ہے۔ ادھر یورگود راوین اور سلیمان کو بارود والے ٹھکانے لے جاتا ہے اور کہتا ہے یہ ہے وہ بارود جس کا میں نے ذکر کیا تھا، صرف یہی نہیں ہے، ہم جب اس کو آگ لگائیں گے تو یہ پورا قلعہ بھی ترکوں کے ساتھ اڑ جائے گا۔ راوین کہتا ہے یہاں سے اس کے قبرستان بننے سے پہلے چلتے ہیں۔ وہ بارود پھیلا کر اسے آگ لگاتے ہیں اور وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ آگ بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتی ہی چلی جاتی ہے۔ سین میں شامل بالی بے سے کہتا ہے اللہ کی مدد اور ہمارے بھائیوں کی کوشش سے ہم نے دشمن کو شکست دے کر یہ قلعہ فتح کر لیا۔ تو بالی بے کہتے ہیں اکنجیوں کا نام بلا وجہ ان میدانوں میں نہیں لیا جاتا شامل بے، ابھی ہمیں اور بہت سے قلعے فتح کرنے ہیں۔ اب جا کر سلطان کو خوشخبری سناتے ہیں۔ ایک دم سے انہیں زمین تھرتھراتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ وہ سب بھاگتے ہی ہیں کہ ان کے آگے پیچھے ہر طرف دھماکے شروع ہو جاتے ہیں۔ قلعے میں سے چند ہی نکل پاتے ہیں کہ پیچھے اندھیرا چھا جاتا ہے۔ ادھر دوغان اور ولاد سلطان کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں۔ سلطان چٹھی دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ولاد کہتا ہے میں نے زینل کو نہیں مارا سلطان معظم، وہ غداری کا خنجر جو وہ ہمیں گھونپنا چاہتا تھا وہ الٹا اسی میں گھونپ دیا گیا اور اس کا ثبوت یہ خط ہے۔ دوغان کہتا ہے جانشری کے اوجاق میں پلنے والے یہ لوگ اپنی جان اور اپنا سر صرف ریاست کے لیے وقف کرتے ہیں، اگر وہ غفلت کا شکار ہو بھی جائیں تو ریاست کے لیے ہوتے ہیں لیکن غداری نہیں کر سکتے۔ محمود پاشا کہتے ہیں تو پھر یا تو تم ان اوجاق میں پلنے والوں کو نہیں پہچان پائی یا پھر تم اپنی تربیت یافتوں کو اس اوجاق کی قدر نہیں سکھا پائی۔ سلطان کہتے ہیں یہ خط کرمان اغلو سلیمان کی طرف سے آیا ہے، زینل نے اس کے ساتھ اتحاد کر رکھا تھا، محمود پاشا پر قاتلانہ حملے میں اس کا ہاتھ تھا، کیا جانشریوں نے ولاد کے سپاہیوں پر حملہ کیا تھا؟ کیا یہ بات سچ ہے؟ تو بہادر پاشا کہتا ہے سچ ہے سلطان معظم، ولاد کے سپاہی خط لائے اور انہوں نے سارا ماجرا بتایا، میں بھی ان کے درمیان جھگڑے کو روکنے کے لیے گیا تھا۔ محمود پاشا دوغان سے کہتے ہیں میں کسی کو معاف نہیں کرتا، لیکن تم نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر زینل کی جان بچائی، شاید میں نے غلطی کی، میری شفقت اور تمہاری غفلت سے یہ مسئلہ کھڑا ہوا۔ سلطان انہیں خاموش کرواتے ہیں اور کھڑے ہو کر ولاد کے پاس آتے ہیں، پھر اس سے پوچھتے ہیں اگر تم سب کچھ کی قدم بقدم نگرانی کر رہے تھے تو میں نے تم سے کیا کہا تھا؟ ولاد کہتا ہے سلطان کے حضور ثبوت کے بغیر نہیں آیا جاتا، میں نے دوغان آقا کو اس بارے میں خبردار کیا تھا، میں نے کہا کہ احتیاط اختیار کریں لیکن انہوں نے مجھ پر یقین نہیں کیا۔ سلطان کہتے ہیں جہاں میں نہیں پہنچ سکا وہاں تم میرے کام کرنے والے ہاتھ، سننے والے کان اور دیکھنے والی آنکھ بنے، لیکن جن سے ہمیں ریاست کی آنکھ ہونے کی امید تھی انہوں نے اپنے آس پاس سے آنکھیں بند کر لی تھیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان دوغان کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں تم نے اپنے قریب ترین آدمی کی غداری نہیں دیکھی، تم ولاد کے سپاہیوں پر حملہ کرنے والے جانشری سپاہیوں کو نہیں روک سکے، ہم جب اکنجیوں سے آنے والی اہم معلومات کا انتظار کر رہے تھے، اگر تمہارے جانشری آپس میں لڑتے اور جس آدمی کی غداری تم نہ دیکھ سکے وہ ایک اور غداری کا خنجر گھونپ دیتا تو کیا ہوتا دوغان، کیا ہوتا؟ یہ کس کی غلطی ہوتی دوغان، یہ کس کی غلطی ہوتی؟ دوغان کوئی جواب نہیں دیتا اور بس خاموش کھڑا رہتا ہے۔ اس لیے میں یوسف بالی بے کے ساتھ آتا ہے، بالی بے کو دیکھ کر سلطان کہتے ہیں دوغان اب تم انتظار کرو گے، پھر بالی بے سے کہتے ہیں انشاءاللہ خبر فتح کی ہوگی۔ تو بالی بے کہتے ہیں اللہ کی مدد اور ہماری تلواروں کی طاقت سے ہم قلعہ فتح کرنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن ہمارے بہت سے شہید ہیں۔ پھر بالی بے دوغان سے کہتے ہیں اللہ تمہیں بھی صبر دے دوغان۔ دوغان حیرانگی سے ان کی جانب دیکھتا ہے۔ زگنوس پاشا دوسرا معاملہ سمجھتے ہوئے پوچھتے ہیں تمہیں کیسے معلوم ہوا بالی صاحب کہ زینل مر گیا ہے؟ بالی بے کہتے ہیں میں زینل کے بارے میں نہیں جانتا۔ دوغان پوچھتا ہے پھر کس کے بارے میں بات کر رہے ہو؟ تو بالی بے کہتے ہیں شاہان، آپ کا بھائی شاہان شہداء کے قافلے میں شامل ہو گیا، اللہ تمہیں صبر دے۔ دوغان پہ ایک کے بعد ایک غم ٹوٹ پڑتا ہے، اس کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے شاہان، سب کو بہت دکھ ہوتا ہے اور دوغان شاہان شاہان پکارتے ہوئے کہتا ہے میں نے کہا تھا کہ میرے دل میں آگ نہ لگاؤ، میرے سیاہ دل کو مشتعل کر دیا میرے بھائی۔ دوغان بار بار اپنے سینے پہ مکہ مارتا ہی چلا جاتا ہے اور آخرکار سلطان اس کا مکہ پکڑ لیتے ہیں، پھر اسے کہتے ہیں اللہ کی راہ میں مرنے والوں کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں، سوگ منانا ہمیں مار ڈالے گا، ان کی ہڈیاں دکھیں گی، اب تمام شہیدوں کے لیے کھڑے ہونے کا وقت ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ کیا ہی شاندار ایپیسوڈ تھی، آپ کو کیسی لگی یہ ایپیسوڈ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔